पाकिस्तान और भारत दोबारा से एक जंग के दहाने पे पहुंच चुके हैं। सलामती काउंसिल में इस बात को भी एतराफ़ किया गया है कि दहशतगर्दी तो एक आलमी मसला है। सबसे ज्यादा इससे मुतासर खुद पाकिस्तान हुआ है। भारत दुनिया में बेनकाब हो चुका है। उसकी दहशतगर्दी की जो पुष्पनाही है वो सिर्फ पाकिस्तान, कश्मीर और जनूबी एशिया तक महदूद नहीं है, बल्कि आलमी सतह पे भी वो दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहा है। पाकिस्तान की जो सफारती कोशिशें वो बहुत अहम और बरवक्त हैं। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन भारत के अपने ही गले पड़ गया है। पहलगाम हमले के बाद मोदी सरकार के खिलाफ अब अंदर से आवाज़ें उठना शुरू हो गई हैं। भारत की जंगी सलाहियतों पर भी सवालात उठाए जा रहे हैं और इस हमले के अंदर सिक्योरिटी की नाकामी के जिम्मेदारों को सामने लाने का मुतालबा जोर पकड़ता जा रहा है। पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन दुनिया भर में तमाशा बनकर रह गया। पाकिस्तान के खिलाफ इल्ज़ाम तराशी अब भारत के लिए आलमी सतह पर जग हसाई का बायस बन रही है और दुनिया ये जान चुकी है कि भारतीय एजेंसियां खुद दहशतगर्दी करके इल्ज़ाम पाकिस्तान पर धरने की कोशिश करती हैं, जिसका वाज़ेह सबूत यह है कि आलमी मीडिया ने पहलगाम हमले को कोई ख़ास कवरेज नहीं दी। यही वजह है कि भारत में सफ़े मातम बिछा हुआ है। बिल्कुल जनाब, और अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल में भी पाकिस्तान की बेहतरीन सफारतकारी के बायस भारत को शदीद हाज़मियत का सामना करना पड़ा। भारत की कोशिश थी कि पहलगाम हमले में पाकिस्तान को बराह रास्त निशाना बनाया जाए और इलामिये में पाकिस्तान के खिलाफ सख्त अल्फाज शामिल किए जाएं, मगर पाकिस्तान की बरवक्त हिकमत अमली और मौसर सफारतकारी के बायस इलामिये में पाकिस्तान के खिलाफ किसी भी तरह की इल्ज़ाम तराशी से गुरेज किया गया। सलामती कौंसिल के मजम्मती पैगाम में भारत मुतनाज़ा अल्फाज इस्तेमाल कराने में नाकाम रहा। ताहम सलामती कौंसिल ने जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान और भारत के दरमियान मुतनाज़ा इलाका करार दे दिया, जिसे पाकिस्तान की अहम और बड़ी सिफारती बरतरी करार दिया जा रहा है। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े पर अपने दोस्त ममालिक से राबते तेज़ कर दिए हैं। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार के सऊदी वज़ीर ख़ारजा शहज़ादा फैसल बिन फरहान, चीनी वज़ीर ख़ारजा और ईरानी हम मनसब से टेलीफोनिक राब्ते हुए हैं, जिसमें इलाकाई सूरत हाल, कशीदगी में कमी और इस्तेहकाम लाने के इक़दामात पर बातचीत की गई। ईरानी वज़ीर ख़ारजा ने पाक भारत कशीदगी को कम करने के लिए सालिसी की पेशकश की और कहा कि तेहरान पाकिस्तान और भारत के माबैन कशीदगी में कमी और इलाकाई इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा तैयार है। बाद अज़ा वज़ीर आज़म शाहबाज शरीफ ने ईरानी सदर से टेलीफोन पर गुफ्तगू की, जिसमें वज़ीर आज़म ने कहा कि पाकिस्तान खित्ते में अमन का ख्वाहिशमंद है और अगर ईरान इस हवाले से कोई भी किरदार अदा करना चाहता है तो पाकिस्तान उसका खैर मकदम करेगा। तो नाज़रीन, इसी तमाम सूरत हाल पर बात करने के लिए इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं आलमी अमूर के माहिर सैयद मोहम्मद अली साहब। बहुत शुक्रिया अली साहब आपके कीमती वक्त का। आपसे जानना चाहेंगे, पहलगाम हमले के बाद पाकिस्तान ने दोस्त ममालिक से राब्ते तेज़ कर दिए हैं। सऊदी अरब, चीन और ईरान से बातचीत हुई है और इन्हें एतमाद में लिया गया। दोस्त ममालिक की ये हिमायत पाकिस्तान के लिए किस हद तक फ़ायदेमंद साबित हो सकती है? आप इस चीज़ को कैसे देखते हैं? बहुत शुक्रिया जी। देखें, इस वक्त दोबारा से यूँ लगता है कि भारत की गैर ज़िम्मेदाराना तर्ज अमल की वजह से पिछले 38 साल में ये गालबन 8वां मौका है कि पाकिस्तान और भारत दोबारा से एक जंग के दहाने पे पहुंच चुके हैं। और पिछले 7 मौके की तरह इस दफ़ा भी भारत ने कोई फॉल्स फ्लैग के झूठे बयानिए का सहारा लेते हुए कोशिश की है कि पाकिस्तान को आलमी सतह पर बदनाम किया जाए और फिर उस इल्ज़ाम का बहाना उठाते हुए पाकिस्तान को की साख को भी नुकसान पहुंचाया जाए और साथ ही साथ कोई जहारियत की भी कोशिश की जाए जिसका दाखिली सियासत में मोदी सरकार फ़ायदा उठाना चाहती है। लेकिन जिस तरह आपने अभी खुद भी बड़ा तफसीली अहाता किया, तो पाकिस्तान ने बरवक्त अंदाज में 3-4 डोमेन्स में बहुत जिम्मेदारी के साथ एक मजबूत और अहम पैगाम आलमी बरादरी, भारत और अपनी कौम को दिया है। पहली बात जिस तरह आपने सलामती काउंसिल की बात की, तो सलामती काउंसिल में इस बात को भी एतराफ़ किया गया है कि देखें, दहशतगर्दी तो एक आलमी मसला है और सबसे ज़्यादा इससे मुतासर खुद पाकिस्तान हुआ है और उसका जो नुकसान है वो भारत से कहीं ज़्यादा हमने भी उठाया है। दूसरी बात यह है कि पाकिस्तान को इस वक्त भारत के अंदर किसी दहशतगर्दी की पुष्पनाही करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तीसरी बात है कि क्योंकि खुद पाकिस्तान अब इस वक्त तरक्की, सलामती और खुशहाली के रास्ते पे गामजन है, तो हम इस तरह की किसी कार्रवाई में मुलविस होने का हमें किसी किस्म का कोई फायदा नहीं है। लेकिन आप जानते हैं कि हमारी बर्री, बहरी और फजाई अफवाज मुकम्मल तौर पर तैयार, लेस और मुस्तैद हैं और किसी भी जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने के लिए भी तैयार हैं। लेकिन साथ ही साथ हम आलमी बरादरी, आलमी ताकतें और जो अहम ममालिक हैं जिसमें ईरान शामिल है, जिसमें चीन
چین شامل ہے, دیگر سعودی عرب شامل ہے, ان کو بھی اعتماد میں لے رہے ہیں. بالکل سر, ہم ان کو اعتماد میں لے رہے ہیں, بات چیت بھی کر رہے ہیں, گفتگو بھی کر رہے ہیں. اور ایران کا آپ نے نام لیا. سر, ایران نے پاک بھارت کشیدگی کو کم کرانے کے لیے ثالثی کی پیشکش کی ہے, قدم آگے بڑھا کے. پاکستان نے بھی خیر مقدم کیا ہے. کیا اب بھارت ایران کی ثالثی قبول کرے گا؟ یہ سوال پیدا ہوتا ہے. یہ دیکھیے, پاکستان کی جانب سے پہلے تو میں ان تمام ممالک نے جنہوں نے پاکستان بھارت کی موجودہ کشیدگی کو کم کرانے میں اپنا رول ادا کرنے کی آفر کی ہے, ان کا خیر مقدم بھی کروں گا کہ یہ اس خطے میں امن اور سلامتی کے قیام اور جنگ کے خطرات کو کم کرنے میں ایک بہت اہم اور ذمہ داری کا کام ہے. تو یقینی طور پہ پاکستان جو ہے وہ ان تمام کوششوں کو ویلکم کرتا ہے, لیکن بہت ضروری یہ ہے کہ بھارت جو ہے وہ خود بھی ہوش کے ناخن لے, کیونکہ بدقسمتی سے بات دراصل یہ ہے کہ عالمی برادری تو اس کو قائل کرنے کی, اس پہ دباؤ ڈالنے کی کوشش کر رہی ہے, لیکن جس طرح کی انہوں نے پلاننگ کی ہے اور پانی کو بند کرنے کی جو مطلب ایک انتہائی مضحکہ خیز کوشش ہے, یا انڈس واٹر ٹریٹی کو وائلیٹ کرنے کی جو بات ہے, یا پاکستان پہ جنگ مسلط کرنے کی جو الزام تراشی ہے, اور غیر ذمہ دارانہ قسم کا بیانیہ مرتب کرنا, یہ ایک انتہائی غیر سنجیدہ طرز عمل ہے ایک 1.5 ارب آبادی کی ریاست کے لیے جس کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں. اور یوں لگتا ہے کہ پوری عالمی برادری بتدریج واقف ہو رہی ہے کہ کس طرح بھارت عالمی امن و سلامتی کے لیے ایک بڑھتا ہوا خطرہ ہے. بالکل ٹھیک. علی صاحب, کچھ دیر پہلے جس طرح آپ ابھی تذکرہ کر رہے تھے, ذکر کر رہے تھے پہلگام واقعے پر, جیسے کہا آپ نے چین, ایران اور سعودی عرب جیسے اہم ملک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. کیا یہ بھارت کے لیے ایک واضح پیغام نہیں ہے کہ اب اس کی یہ جو منفی سیاست ہے, منفی سوچ ہے, یہ جو اسٹریٹجی ہے, وہ دنیا میں اب پذیرائی اس کو نہیں ملے گی؟ دیکھیں جی, اس کے 3 پہلو. پہلی بات یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے آپ جانتی ہیں کہ بھارت دنیا میں بے نقاب ہو چکا ہے. کس طرح وہ اپنی انٹیلیجنس ایجنسی کے ذریعے اپنے سیاسی مخالفین کو ہلاک کرنے کی امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا, نیوزی لینڈ, برطانیہ میں ان کی کوششیں سامنے آئی ہیں. پوری دنیا نے اس کا اعتراف کیا ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اب اس کی دہشت گردی کی جو پشت پناہی ہے وہ صرف پاکستان, کشمیر اور جنوبی ایشیا تک محدود نہیں ہے, بلکہ عالمی سطح پہ بھی وہ دہشت گردی کو سپورٹ کر رہا ہے. اور تیسری بات یہ کہ جس طرح سے وہ اپنے ہتھیاروں کو جو ہے وہ استعمال کرنا چاہتا ہے, اپنی جنگی جنون میں مبتلا ہے اور ایک ایٹمی جنگ جو ہے اس کا خطرہ مول لینا چاہتا ہے, تو یہ وہ تینوں ایسپیکٹس ہیں جس سے بتدریج عالمی برادری واقف بھی ہو رہی ہے, اور جس سے پاکستان کی سفارتکاری اور بیانیہ بھی صحیح ثابت ہو رہا ہے, اور جس کے نتیجے میں سمجھتا ہوں بتدریج پوری دنیا میں یہ تشویش بڑھ رہی ہے کہ بھارت کے ساتھ جو ہے وہ تعاون جو ہے وہ, اور یا اس کو ہتھیاروں کی فراہمی اور اس کے ساتھ دفاعی تعاون عالمی امن و سلامتی کے لیے خطرہ ہے. اس لیے میں پر امید ہوں کہ آنے والے دنوں میں دنیا جو ہے وہ بھارت سے زیادہ حقیقت پسندانہ انداز میں ڈیل کرے گی, اور اس کے ذریعے سے جو عالمی امن و سلامتی کو خطرات ہیں اس کو کم کرنے کے لیے اپنا اہم کردار ادا کرنا خود عالمی برادری کے اپنے مفاد میں. بالکل اپنے مفاد میں. اور پھر عالمی برادری نے بھی دیکھا کہ کس طرح ہم دیکھتے ہیں کہ بھارت دوسروں پہ تو الزام لگاتا ہے, لیکن اپنے ملک میں کبھی یورینیم برآمد ہو رہی ہے, کبھی دوسرے ممالک میں دہشت گردی کروا رہا ہوتا ہے, اور جس طرح آپ نے بھی اس کی مثالیں دی. سر, اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل میں پاکستان کی بڑی کامیاب سفارتکاری اس بار دیکھنے میں آ رہی ہے. بھارت کو اپنے ناکام عزائم میں منہ کی کھانا پڑ رہی ہے. سلامتی کونسل کے اعلامیے میں جموں و کشمیر کا ذکر ہونا اور ایک بڑی محتاط لینگویج کا اس میں استعمال ہونا, یہ پاکستان کے لیے کتنی بڑی سفارتی کامیابی؟ لیکن 3 سطح پہ پاکستان کی جو سفارتی کوششیں بہت اہم اور بر وقت ہیں. پہلی بات یہ کہ جس طرح آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے جو نیشنل سیکیورٹی کمیٹی کا اجلاس بلایا, اس کا بھی جو اعلامیہ سامنے آیا وہ انتہائی جامع تھا, اور اس کی ٹارگٹ آڈینس داخلی سطح پہ بھارت کے ساتھ ساتھ عالمی برادری بھی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ امن کی خواہش رکھنا چاہتا ہے, امن کو برقرار رکھنا چاہتا ہے, لیکن ہماری امن کی خواہش کو کوئی کمزوری سے غلط فہمی کے تحت تعبیر نہ کیا جائے, ورنہ بھارت کو بہت سخت نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے. آپ جانتے ہیں کہ تقریباً 6 سال قبل جب پلوامہ کا واقعہ ہوا تھا تو لیفٹیننٹ جنرل سید عاصم منیر اس وقت ڈی جی آئی آئی تھے. آج جنرل عاصم منیر جو ہیں وہ پاکستان کے آرمی چیف ہیں. اس وقت پاکستان نے کسی قدر بردباری کا اور رحم دلی کا مظاہرہ کیا. ممکن ہے اگر بھارت جو ہے اس دفعہ دوبارہ کسی غلطی کا مرتکب ہوا تو اس کو کہیں زیادہ شرمندگی اور نقصان اٹھانا پڑ سکتا ہے, اور ممکن ہے پاکستان اس دفعہ اتنا زیادہ رحم دلی اور بردباری کا مظاہرہ نہ کرے. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا سید محمد علی صاحب.